अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी साहब ठीक हैं जी? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा हुजूर ठहरने पे गए हैं आप? जी ठहरने पे गए हैं आप लाहौर? कौन गल कर रहे हो? जी मैं असगर कादरी बात कर रहा हूँ जी। किबला मैं तो अज रस्ते च ही हाँ। जा रहे हो हैं? जी हाँ। अच्छा हुजूर एक मसला खड़ा हो गया है। केड़ा? इसी साहब का पहले फतवा था कि अगर कोई मुझे बाहर तक फेंक दें जी जी आपने थाने नहीं जाना, जी अगर जी जाओगे तो काफिर हो जाओगे, बेईमान हो जाओगे। हुजूर अब मसला खड़ा नहीं होगा, लोग इताद नहीं करेंगे कि आप वक्त का निज़ाम है, थाने जा रहे हो, देश को काफिर बना रहे हो। हुजूर क्या करेंगे आप? जनाब पहली गुजारिश है, मैंने ये फतवा सुना नहीं है। अगर आपके पास है तो पहले मुझे सुनाइएगा, फिर उसके बाद बात करेंगे। हाँ हुजूर आपको व्हाट्सएप में सेंड करता हूँ। चलो आप मुझे सेंड करें। पहले तो गुजारिश मेरी गुजारिश सुनिएगा, गुजारिश सुनिएगा। हजूर मेरी गुजारिश है, मैंने नहीं आप बचाने की बात में करिएगा, पहले आप मुझे भेजें। अगर होगा तो फिर आप वापस आ जाइए। हजूर वाला आप मुझे भेजें तो सही। एक होती है तंबी, एक होता है ऐलान, एक होता है फतवा। फतवे में और तंबी और ऐलान में फ़र्क होता है, ये बुनियादी तौर पर पहले आप समझें। अगर थाने जाओगे काफिर हो जाओगे, इसमें तंबीह है या फतवा है? ये तंबी है, ये फतवा नहीं है। फतवा कौन सा होता है भाई मेरे? आप फतवे की पहले हैसियत बयान करें। नबी पाक सरकार ने फरमाया, बात जनाब बात तो सुने, जनाब बात तो सुने। नमाज का हुक्म है ना कि जी इसने नमाज छोड़ी उसने कुफ्र किया। अब बताओ नमाज छोड़ने वाला काफिर है, लगाओ फतवा। हदीस मैं दिखाता हूँ, हदीस मैं दिखाता हूँ जनाब। ये तंबीह कलाम होता है हजरत। मैंने आपकी रिकॉर्डिंग पहले 2 सुन चुका हूँ, मेरी सुनिएगा। मैं रिकॉर्डिंग सुन चुका हूँ, मुझे पता है ये आप महज अपनी जहालत ही बखेर रहे हैं। आपको तंबीह और फतवे में फ़र्क ही पता नहीं है। फतवे की शरई हैसियत क्या है? फतवे का लुग़वी माना नहीं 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 नहीं, ये जहालत है तेरी, निरी जहालत, निरी जहालत। ना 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 ना, ये सरी जहालत आप बक रहे हैं, आप सरी जहालत बक रहे हैं। आप मुझे बताएं फतवे का माना क्या? फतवे का माना, फतवे का माना, फतवे का माना बताएं। फतवा किसे कहते हैं? फतवा किसे कहते हैं? हर शरई हुक्म को फतवा कहते हैं। ये फिर आपकी जहालत है, ये जहालत है, ये जहालत है। जाके फतवे का माना देखना, पहले फतवे का माना देख, जा पहले फतवे का माना देख हजरत। हर शरई हुक्म को जो कहते हैं फतवा कहते हैं। मेरी बात सुने हुजूर, शोर न मचाएं। नहीं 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 नहीं, आपकी रिकॉर्डिंग मैंने सुनी है। ना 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 ना, आप महज जहालत के सिवा कोई कलाम नहीं कर रहे और रिकॉर्डिंग करके ओ मैंने फलां से बात की, ये हो गया मेरे। यार ये कैसी काम अकली और जहालत की इंतहा। नहीं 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 नहीं, मैं शोर इसलिए नहीं मचा रहा, मैं इसलिए मचा रहा हूँ, मैं इसलिए ना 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 ना, मैं आपको बता तो रहा हूँ, मैं तो आपको बता रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ कि आप जाहिल मुतलक हैं। और जाहिल मुतलक बंदा नहीं नहीं नहीं, जाहिल मुतलक बंदा जो है वो बात नहीं कर सकता, वो मसला नहीं पूछ सकता। नहीं, तुझे लफ्ज फतवे का पता ही नहीं है, लफ्ज फतवे का नहीं माना तू जानता, तूने जहालत बोली है। जो माना तूने बोला है, जो माना तूने बोला है। नहीं नहीं नहीं, कोई फतवा नहीं है, फतवा नहीं है। नहीं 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 नहीं, फतवा नहीं होता। पहली बात ये है, पहली बात ये है, फतवे का माना बयान कर। क्या तंबीह कलाम होता है? तंबीह किसी सूरत के अंदर, किसी न किसी सूरत के अंदर तंबीह की अहमियत जितनी दूसरी है इतनी ये भी है। इसमें ये होता है कि सिर्फ रग़बत दिलाना होती है, ये तरगीब के बाब में आता है। ये तंबीह तरगीब के बाब में। तुझे इतना इल्म ही नहीं है यार, इतनी जानते नहीं हो। जहालत, महज जहालत बक के। असल में ना तुम्हारा दिमाग हो गया खबती, ये ऐसी जहालतें बोल बोल के दिमाग खबती हो गया है। अब खबती की बिना पे अब तू ना अपनी तरफ से गड़ी जा, ठोकी जा, रगड़ रगड़ के पीती जा। रगड़ो ओ भाई, और खबती रगड़ो। मैं कह रहा हूँ ये रजा लंगड़ा पार्टी है, ये दोनों ये कौडू पार्टियां हैं, ये लंगड़ा पार्टी ये जितनी भी है ये सब खबती पार्टियां हैं। तू रगड़ जितनी रगड़ सकता है, मैं कह रहा हूँ तू जितनी रगड़ सकता है तू रगड़ जनाब। मैं कह रहा हूँ अगर ये तंबीह ना हो बल्कि वो ये हुक्म लगा रहे हो कुफ्र का, तो फिर मैं कह रहा हूँ आप पहले रिकॉर्डिंग भेजें,
پھر تنبیہ و فتوے کا معنی بیان کریں. پھر پہلے شور آپ نے مچایا ہوا ہے, شور آپ نے, بے وقوف آپ نے جہالت بکھیری ہوئی ہے. صبح سے آپ فون اس کو کرو, اس کو کرو, اس کو کرو. یہ محض جہالت کے سوا تیرا کوئی نظریہ نہیں ہے, تیری جہالت ہے. تجھے لفظ فتوے کا معنی نہیں پتا. تجھے لفظ, تو نے کہا فتویٰ ہے, میں نے کہا لفظ فتوے کی تعریف کر, تو نے کہا ہر شرعی حکم کو فتویٰ کہتے ہیں. یہ تیری جہالت ہے. کیا ہر احکام شریعہ فتوے ہیں؟ ہر احکام ایک میں نہیں, میں تو تجھے بعد میں بتاؤں گا جب میں تجھے بات کروں گا. سن, میں نے تیری علمی حیثیت واضح کرنی تھی کہ تیری علمی حیثیت اتنی ہے کہ احکام شریعہ کو تو کہہ رہا ہے فتویٰ ہے, احکام شریعہ کو کہہ رہا ہے تو فتویٰ ہے. یہ تیری حیثیت ہے. احکام شریعہ کو تو نے فتویٰ بنا دیا, تو نے کہا کہ یہ فتویٰ ہے. یہ ماشاءاللہ علمی حیثیت تیری واضح ہو گئی. یہ تیری بہت, میں بتاؤں گا, صبر کر. ابھی جب تیری جہالت ساری کھولوں گا, تو روک ابھی ذرا صبر کر. جب تو میرے پاس طالب علم بنے گا, جب تو میرے پاس طالب علم بنے گا, تو میرے پاس, جب میرا بچہ طالب علم میرے پاس طالب علم بنے گا, میں انشاءاللہ تعالیٰ تجھے بٹھا کے پھٹی پہ پڑھاؤں گا. پھر تجھے بتاؤں گا فتوے کا معنی کیا ہے. یا جس ملا نے تجھے ٹرین کیا ہے, جو تیرا بڑا ہے, اس ملا سے کہہ تجھے بتائے فتوے کا معنی کیا ہے. پہلے اس سے پوچھ کیا, پہلے ملا سے پوچھ کیا. میں نے کہا ہے کہ تو فتوے کا معنی تو بتا. فتویٰ کہتے کسے ہے؟ تو کہتا ہے احکام شریعہ, تو کہتا ہے, تو نے کہا ہے. تیری یہ بات یاد رکھی, یہ خالی تو ریکارڈنگ نہیں کر رہا, اللہ کے فضل سے ریکارڈنگ میرے پاس بھی تیری محفوظ ہو رہی ہے. تو نے صاف اس میں یہ کہا ہے, تو نے صاف کہا ہے, تو صبر کر, تو صبر کر, تو صبر کر, تو صبر کر. تو چڑھائے گا نہیں چڑھائے گا, انشاءاللہ ادھر سے چڑھے گی. اور یہ تو نے صاف کہا ہے کہ احکام شریعہ, احکام شریعہ, تو نے کہا ہے احکام شرعیہ فتویٰ ہے. تو نے کہا ہے احکام شریعہ فتویٰ ہے, احکام شریعہ فتویٰ ہے. اچھا, شریعت مطہرہ میں نبی پاک سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے, حضور نے یہ فرمایا. اس کا مطلب ہے جو بندہ, نعوذ باللہ من ذالک, آپ یہ کیسی جہالت بول رہے ہیں بھائی, تجھے فتح خیال ہی نہیں ہے, اتنا تجھے شعور و ادراک ہی نہیں ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں کہ اتنا, میں کیا کہہ رہا ہوں, اتنا تجھے ادراک ہی نہیں ہے کہ نبی پاک سرکار کے بارے میں تجھے زبان چلاتے ہوئے شرم نہیں آ رہی کہ امت مسلمہ نے نبی پاک سرکار کا فرمان نہیں مانا, امت مسلمہ اہمیت نہیں دیتی. اب جو نماز نہیں پڑھتا کہہ دے تو کافر ہے, حضور کی تنبیہ چھوڑ دی اس نے. او جاہل, مطلق تنبیہ پہ فتویٰ نہیں ہوتا. جاہل, اتنی میں گزارش کر رہا ہوں, جاہل, حضرت جاہل, تنبیہ پہ فتویٰ نہیں ہوتا. فتویٰ کا معنی احکام شریعہ کہتا ہے. احکام شریعہ جو ہیں, احکام شریعہ فتویٰ ہوتے ہیں. دور بے وقوف, اتنی جہالت, اتنی خبتی دماغ پہ چھا گئی ہے تیرے. دماغ تیرا اصل میں دماغ تیرا خبت ہو گیا ہے. دماغ خبت ہو گیا ہے, دماغ خبت ہو گیا ہے, دماغ خبت ہو گیا تیرا, دماغ خبت ہو گیا ہے. میں کہہ رہا ہوں تیرا دماغ خبت ہو گیا ہے. تجھے نہیں پتا, تجھے نہیں پتا, تیرا دماغ خبت ہو گیا ہے. بس دماغ خبت ہو گیا, اور اس کے علاوہ میں تجھے کچھ نہیں کہہ سکتا. جس کو اتنا نہیں پتا کہ احکام شریعہ, دماغ سے تو بکواس کرتا ہے, کتا تو ان کے بارے میں بھونکتا ہے, تجھے اتنی حیا تک نہیں آتی. ایسی جاہل قسم کا انسان ہے تو, دلے قسم کا بے غیرت, بڑوا زبان چلا.